कामरान शाहिद ने जावेद लतीफ को खूब नंगा किया। कामरान शाहिद ने कहा कि किया जजेस तैनात होने से पहले मुस्लिम लीग नून को इंटरव्यू देकर आया करें। कामरान शाहिद ने मजीद कहा कि नवाज शरीफ किस जज का इंतजार कर रहे हैं कि वो आए और फिर वो पाकिस्तान तशरीफ लाएं, फिर उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स ठीक होंगी। आइए आपको उनकी बातें सुनवाते हैं। अक्टूबर के बाद भी आए, जब जस्टिस फाइज ईसा साहब आ जाएंगे, तो ये किस तरह विद श्योरिटी कहा जा सकता है कि अदलिया जो है वो नवाज शरीफ साहब को वाइल ही इज इन इंग्लैंड और वाइल इज इन एग्जाइल और मेडिकल एग्जाइल और मेडिकल लीव, वो उनको श्योरिटी दे देगी। तो और नवाज शरीफ साहब के आने के बाद इस मुल्क की सियासत में क्या फर्क पड़ेगा, गिवन द फैक्ट कि अब इमरान खान मौजूद नहीं है, वो शायद इलेक्शन के लिए भी मौजूद नहीं होंगे। और क्या ये पीपल्स पार्टी पीएमएलएन की जंग होगी और इसके अंदर क्या नवाज शरीफ साहब की अपनी जो पर्सनैलिटी है उसका पलड़ा बहुत भारी होगा। क्योंकि एक बात होता है कि नवाज शरीफ साहब, जहां तक मेरी असेसमेंट है, वो ना ये समझते हैं कि शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट उनकी गवर्नमेंट थी और उसकी कारकर्दगी को उनके खाते में डालना चाहिए मियां नवाज शरीफ साहब के, ना वो समझते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी की गवर्नमेंट जो है, मेरा तजिया है, ये असेसमेंट है मेरी ये, ना वो ये समझते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी की जो गवर्नमेंट थी वो भी नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी। क्योंकि ऑब्वियसली उनके नजदीक, आई थिंक मियां नवाज शरीफ साहब के नजदीक, जब उनको उतारा गया 2017 में, उनकी गवर्नमेंट खत्म हो गई थी, उनकी लीडरशिप भी खत्म हो गई थी गवर्नेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। वो अब जो आएंगे तो वो अपना एक नया चार्टर देंगे, एक नया मैनिफेस्टो देंगे, लेकिन वो किस हद तक कामयाब हो सकते हैं। उनका मुकाबला तहरीक इंसाफ से पड़ेगा, इमरान खान इन जेल से पड़ेगा, क्योंकि इमरान खान का मुकाबला भी नवाज शरीफ साहब से पड़ा था जब वो जेल में थे 2018 के इलेक्शन में। या सिर्फ पीपल्स पार्टी सीधी फाइट होगी और उसका इंपैक्ट क्या होगा। मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं, आमिर जिया साहब, फिजल न्याजी साहब, मियां जावेद लतीफ साहब। मियां जावेद लतीफ साहब सितंबर के वस्त में आ रहे हैं मियां साहब बिलाखिर, और ये जो आपकी पार्टी की तरफ से एक मुतालबा है कि जब तक 0% वो नहीं होगा रिस्क उनकी गिरफ्त, जब तक वो नहीं आएंगे, तो ये कैसे पॉसिबल होगा सर? शुक्रिया कामरान शाहिद साहब। जहाँ तक तल्लक है नवाज शरीफ साहब के आने का, तो वो तो इंशाल्लाह मिड सितंबर में आ रहे हैं खुदा के फजल व करम से। और दूसरा जो आपका सवाल है कि ज़ीरो ख़तरा नहीं होगा तब आएंगे, बात से सीधी सी है कामरान शाहिद साहब कि आज तक 2017 का जो तसलसल है वो जारी है। और जी मैं भी अर्ज़ कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल उसकी तईद कर रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि 2017 में ये बात दुरुस्त है कि एक अदारा आज ए पॉलिटिकल ख़ुद को कह रहा है और ख़ुद एहतसाबी भी कर रहा है अपने अदारे में, वहाँ तक तो ठीक है। मगर दूसरा अदारा जो 2017 में रोल अदा कर रहा था, उसमें बैठे चंद लोग वही कुछ कर रहे हैं जो जवेद हाशमी ने कहा था उस अदारे के मतलब जब वो पीटीआई के सदर थे। और उसके बाद मुख्तलिफ जो वक्त हैं, मौके आए हैं, उसमें वो साबित भी चीज़ें हुई। आपके ख्याल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस जो है वो आपके पीएमएलएन के जो ऑफिस है वहां के पहले इंटरव्यू दिया करें कि वो जजशिप के ऊपर पूरा उतरते हैं आपके क्राइटेरिया पे। मियां जावेद लतीफ साहब, आप तो पूरे पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम को मजाक समझ रहे हैं। ठीक है, साकिब निसार साहब से प्रॉब्लम थी, कंट्रोवर्शियल जज थे, आसिफ खोसा साहब का फैसला कंट्रोवर्शियल था, वो चले गए इस दुनिया अदालत से। अब मसला ये है कि जो इस वक्त की हाजिर सर्विस अदलिया है, आप उसके मुतालिक भी आप ये कह रहे हैं, फरमा रहे हैं, तो वो क्या तरीका है कि जो आपको पसंद आएगा, वो जजेस किस मेरिट में पूरा उतरेंगे? वो पीएमएलएन के जो ऑफिस बेरियर्स होना चाहिए, उनको आप लोगों को इंटरव्यू देना चाहिए आके, आप क्लियरेंस देंगे मियां जावेद लतीफ साहब लोगों की पार्टी, तब वो होगा कि ये सही जज है। क्या तरीका सर, ये बताए ना, वे फॉरवर्ड बताएं इसका मुझे। मैंने कोई पेट्रोल बम तो नहीं फेंका कामरान शाह साहब आप पे, खुदा न खास्ता। मैंने कोई गलेल बरदार तो नहीं लेके आ गया कि आप मुझे ये कह रहे हैं कि वो इंटरव्यू दिया करें। मैं तो सिर्फ आपसे ये कहने की जसारत बड़ी मुश्किल से मैंने की है, हिम्मत बांधी है आपको खुश अखलाक देखते हुए, अच्छा मूड देखते हुए। मैं तो आपका मूड देखूं ख़राब तो मैं बात करने की हिम्मत नहीं कर सकता, मगर आप थोड़ा सा मुस्कुराते हैं तो मुझे हिम्मत पड़ती है कि मैं हकीकत बयान कर दूं। हकीकत ये है कामरान शाहिद, देखिए दो चीज़ें हैं। आप कह रहे हैं साकिब निसार का, क्या उसके बाद जितने फैसले आए हैं उसमें आपको कोई साकिब निसार से हट के कोई चीज़ें नज़र आई हैं? नंबर वन।
نمبر دو، میں تو یہ کہتا ہی نہیں ہوں کہ مجھے کوئی ریلیف دے، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ 9-10 مئی کو جو کچھ ہوا ریاست کے ساتھ، ریاست کو انصاف نہیں ملا اس ادارے سے، ادارے میں بیٹھے چند لوگوں سے، تو میں کیسے بھائی تصور کر لوں، میں نے کیسے کس خوش فہمی میں رہوں کامران شاہد صاحب کہ مجھے انصاف مل جائے گا؟ میں بالکل کلیئر ہوں، مگر میں یہ بات ضرور عرض کر رہا ہوں، کیا اسمبلی کے جانے کے بعد، اسمبلی مدت ختم ہونے کے بعد جو 2-4 دن پہلے آپ نے فیصلہ دیکھا، سنا، پڑھا، کیا اس کی یہ ٹائمنگ ٹھیک تھی؟ اور میں جو سن رہا ہوں کہ اس کے بعد بھی 1-2 فیصلے ایسے ہی کیے جانے ہیں جانے والوں کی طرف سے، اور میں یہ بات اکیلا میں تو نہیں کہہ رہا، میں تو اس پوزیشن میں نہیں ہوں، میں تو اتنی ہمت ہی نہیں رکھتا کہ انتہائی قابل احترام محترم جج صاحبان کے متعلق میں یہ صاحب کوئی جو آپ بات نے کہہ سکوں نہ کہوں گا۔ 9-10 مئی کے میں تو ملزموں کو انصاف نہیں ملا، اس کا مطلب کیا ہے آپ کا؟ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ بتائیں کہ 9-10 مئی کو میرے پہ حملہ ہوا ہے، 9-10 مئی کو ریاست پہ حملہ ہوا ہے، ریاستی اداروں پہ حملہ ہوا ہے، اور وہ کام ہوا ہے جو دشمن کرتا ہے، تو کیا دشمن کو اداروں میں بیٹھے لوگ کچھ جو ہیں اس طرح ریلیف دیں گے، مرکزی ملزموں کو جج گیٹ سے بلائیں گے، ان کا حال حوال پوچھیں گے، پھر کچے کے ڈاکوؤں کو سے بھی اسی طرح حال حوال پوچھو؟ بھائی وہ تو چھوٹے مجرم ہیں، بڑے مجرم کو آپ اس طرح ٹریٹ کریں گے تو مجھے آپ چھوٹے کو تو بالکل آپ کو اچھا ٹریٹ کرنا چاہیے۔ میں آپ کو تو یہ اس کہہ لیے رہا آپ ہوں کہہ رہے ہیں کہ کہ جی ایسا نہیں آپ کے ہوتا۔ نزدیک جوڈیشری آج ابھی بھی اس قابل نہیں ہوئی کہ نواز شریف صاحب آئے؟ میں خدا نہ خواستہ کامران شاہد کے متعلق نہیں بات کہہ سکتا یہ والی کہ وہ انصاف نہیں کرتے، تو آپ انتہائی قابل احترام ججز کے متعلق میرے سے کیسے توقع رکھ سکتے ہیں؟ میں تو جو فیصلے آ رہے ہیں ان کے مطابق بات کر رہا ہوں، فیصلوں پہ بات کرنا پوری دنیا میں حق ہوتا ہے جب ججمنٹ آ جاتی ہے، مگر جب کوئی فیصلہ نہیں لکھا جاتا، فیصلے کوئی روبوٹ تو نہیں کر رہے نا، ججز ہی کر رہے ہیں نا سر، آپ ججز میں بات کر رہے ہیں نا، ون وے اور دی ادر وے۔ بھائی آپ ٹھیک ہے، آپ کو انصاف نہیں مل میں عرض جب تک، کرتا ہوں اچھا میاں صاحب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی تو فی الحال، سر میری بات تو سن لیں، آپ سے بات کر رہا ہوں، جی بتائیں نہیں آپ بات کریں پلیز۔ سر میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ آبویسلی جو فیصلے لکھ رہے ہیں، جو آپ حوالے دے رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جب تک یہ سما رہے گا تو نواز شریف صاحب کو انصاف نہیں ملے گا، ان کو آنا نہیں چاہیے، تو پہلی بات تو یہ اب تو انہوں نے طے کر لیا کہ وہ آ رہے ہیں، بقول آپ کے بھی اور ان کے فیملیز ذرائع کے بھی، نمبر 1۔ تو اب یہ ججز تو یہی رہیں گے، بندیال صاحب ریٹائر ہو جائیں گے، باقی جوڈیشری تو اس طرح رہے گی، تو اب آپ چاہ کیا رہے ہیں؟ مطلب اب کیا یہ ججز بھی ایسے ہی رہیں گے جنہوں نے وہ فیصلے کیے جو آپ کرٹیسائز کر رہے ہیں؟ یہ ججز بھی وہی رہیں گے، وہی سپریم کورٹ رہے گی جو بقول آپ کے 9-10 مئی کے ملزموں کو انصاف نہیں کر سکی؟ اب آپ بغیر کنفیوژن کے، ایمبیگوٹی کے مجھے یہ بتائیں، یہ سب تو ایسے ہی رہے گا، تو اب میاں صاحب تو آئیں گے نا، تو پھر یہ 0% جو آپ کہہ رہے ہیں گرفتاری کا چانس نہ ہو، یہ کیسے ہوگا؟ یہ ہوتا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے اے پولیٹیکل جو ادارہ ہوا ہے، اور اے پولیٹیکل ہونے کے باوجود 1 سال 1.25 سال پہلے ہم نے سنا تھا اے پولیٹیکل، مگر 8-9 ماہ تک جب تک جنرل باجوہ، جنرل فیض رہے، اے پولیٹیکل نام کے رہے، مگر پوری سہولت کاری وہاں سے میسر تھی 9-10 مئی کے مرکزی ملزم کے لیے۔ وہ چلے گئے سر، وہ چلے گئے، نئی اسٹیبلشمنٹ آگئی۔ میاں صاحب چلے، مجھے آپ کا پوائنٹ کچھ یار کچھ بات سمجھ تو آ رہا ہے، سن لینا، بات تو سن لیا کرے نا، مجھے آگے جانے دے، آدھا پروگرام ہو گیا سر۔ ہونے کے بعد پھر خود احتسابی ہوئی، ایک بندہ چینج ہونے کے بعد خود احتسابی ادارے کی طرف سے ہوئی، اسی طرح میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ ایک مخصوص سوچ کے حامل وہ آپ کہہ رہے ہیں یا جب چیف ایک جسٹس چینج ہو خاص جائیں گے خود محبت حسابی میں ہو جائے گی، مبتلا ٹھیک ہے۔ لوگ جو ہیں